नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़थ व रअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जैसा कि हम इससे पहले बता चुके हैं कि हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मौजूदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यसरब के लोगों के माबैन एक मुआहदा तय पाया था। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर मक्के के रहने वाले तमाम मुसलमान हिजरत करके यसरब की तरफ चले गए। जब सब मुसलमान यसरब पहुंच गए, उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी यसरब में तशरीफ़ लाए। तो उन्होंने जो ज़रूरी इक़दामात थे वो उठाए। यसरब के रहने वालों के साथ मुहाजिरीन का भाईचारा कायम किया, एक दूसरे का इत्मीनान बनाया। अभी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुनियादी हुकूमत के बुनियादी खदोखाल तय कर ही रहे थे कि मक्के वालों को ये चीज़ बड़ी नागवार गुजरी कि मुसलमान मदीना में जाकर सुख की ज़िंदगी बसर करने लगे हैं, आराम और सुकून से रहने लगे हैं। ये बात मक्के वालों को कतई पसंद न थी। चनाचे उन्होंने मदीना पर चढ़ाई का फ़ैसला कर लिया। तो वो एक लश्कर जरार लेकर मदीना की तरफ बढ़े। गो के हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मुसलमानों के हमदर्द थे, हम ख्याल थे, लेकिन वो भी बादल नुखास्ता मक्का वालों के साथ उनके लश्कर में शामिल होकर बदर में पहुँचे। इसमें कोई हिकमत भी हो सकती है या कोई मामला भी हो सकता है। बहरहाल जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम इस्लामी फ़ौज को ये हुक्म दे दिया कि लड़ाई या जंग के दौरान अगर हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का किसी के साथ आमना सामना हो जाए तो उनको ज़ख्मी या कत्ल नहीं करना। तो बहरहाल जब जंग शुरू हुई तो जंग के नतीजे में 70 के करीब काफिर मारे गए और 72 के करीब काफिर गिरफ्तार हुए, बाकी जान बचाकर चले गए। तो हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो अभी मुसलमान नहीं हुए थे, जिन्होंने अभी इस्लाम का इजहार नहीं किया था, वो उन्हीं लोगों में शामिल थे जो गिरफ्तार हुए थे। तो जब बदर का दिन डला, रात पड़ी, तो जो कैदी थे उनको बांध कर रखा गया था। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उधर आए तो उन्होंने देखा कि कैदियों के करहने की आवाज़ें बखूबी आ रही थीं। तो उन्हीं आवाज़ों में एक आवाज़ उनकी जानी पहचानी और मानूस किस्म की आवाज़ थी, जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहचान लिया कि ये उनके चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आवाज़ है। तो ये आवाज़ सुनकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। जब आप बहुत ज़्यादा परेशान और बेचैन हुए तो सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बड़े हसास थे, उन्होंने पूछ लिया कि ए अल्लाह के रसूल, आप क्यों परेशान हो रहे हैं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे मेरे चचा अब्बास की आवाज़ परेशान कर रही है, बेचैन कर रही है।
تو اس طرح آپ ادھر تشریف فرما تھے۔ تھوڑی دیر کے بعد جب حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز آنا بند ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اے میرے صحابیوں، کیا معاملہ ہے؟ مجھے چچا عباس کی آواز نہیں آ رہی۔ تو ایک صحابی نے آگے بڑھ کر کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں نے آپ کی پریشانی کو دیکھتے ہوئے، آپ کی پریشانی کو بھانپتے ہوئے میں نے آپ کے چچا عباس کی رسی ڈھیلی کر دی تھی، اس لیے اب ان کی آواز نہیں آ رہی۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے میرے صحابہ، جاؤ تمام قیدیوں کی رسیاں ڈھیلی کر دے۔ اس طرح حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی وجہ سے تمام قیدیوں کی رسیاں ڈھیلی کر دی گئی۔ تو جب مسلمانوں نے یہ فیصلہ کیا کہ گرفتار شدگان سے فدیہ لے کر ان کو چھوڑ دیا جائے گا، تو اس طرح حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی قید سے رہائی کے بعد مکہ پہنچ گئے۔ تو مکہ جا کر انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انتہائی قریبی رابطہ رکھا۔ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے خط و کتابت کرتے، مکہ کے حالات سے ان کو آگاہ کرتے، مشرکین مکہ کے منصوبوں سے ان کو پل پل کی خبر دیتے۔ جب ان کے سامنے مسلمانوں کو کوئی کامیابی ملتی تو وہ خوش ہوتے، جب مسلمانوں کے لیے کوئی پریشانی کی خبر ہوتی تو پھر وہ بے چین ہوتے۔ تو ان سارے حالات کی وجہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلمان نہ ہونے کے باوجود مسلمانوں کے کتنے بڑے ہمدرد اور خیرخواہ تھے۔ یہ بھی عین ممکن ہے کہ وہ مسلمان ہو چکے ہوں، لیکن کسی مصلحت کی وجہ سے، یہ جو پہلے بیان کی جا چکی ہیں، ان مصلحتوں کی وجہ سے وہ اسلام کو ظاہر نہ کر سکتے ہوں، کیونکہ اس طرح ان کا کافروں میں بھی اعتماد بنا ہوا تھا اور مسلمانوں میں بھی ان کا اعتماد بنا ہوا تھا۔ تو بہرحال یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کیا معاملہ ہے، لیکن بہرحال ایک بات یہ طے ہے کہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع دن سے آخر دن تک وہ مسلمانوں کے سچے ہمدرد اور سچے خیرخواہ تھے۔ تو یہ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے چند ایک حقائق اور واقعات تھے جنہیں ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ ان کے دیگر حالات و واقعات انشاءاللہ پھر ہم کسی دوسری نشست میں بیان کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔